बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। अमेरिकी सदर ट्रंप ने भारतीय वज़ीर आज़म को खबरदार कर दिया कि पाकिस्तान के साथ जंग नहीं होनी चाहिए। भारतीय वज़ीर आज़म से तिजारत समेत मुख्तलिफ उमूर पर बातचीत हुई। ट्रंप की व्हाइट हाउस में दिवाली की तकरीब में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, भारत रूस से मजीद तेल नहीं खरीदेगा, तिजारत के जरिए मामलात हल कर रहा हूँ। अगर लड़ेंगे तो अमेरिका तिजारत नहीं करेगा, तिजारत के जरिए 8 जंगें रुकवाएं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा है कि भारतीय हिमायत याफ्ता नासिर फितनाल हिंदुस्तान और फितनाल खवारिज शर अंगेजी और तरक्की मुखालिफ बयानियाँ फैलाने की मज़मूम कोशिश कर रहे हैं। पाकिस्तान अमन का ख़्वाह, ताहम किसी भी बराह रास्त या बिलवासा सरहदी खिलाफ वर्जी का फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। बलोचिस्तान पाकिस्तान का फ़ख्र है। बलोचिस्तान के लोग निहायत बासलाहियत, बाहिम्मत और मुहिब्बे वतन हैं। पायदार तरक्की के लिए नौजवानों का फ़ाल किरदार बहुत अहम है। फितना अल हिंद और फितना अल खारिज शर अंगेजी और तरक्की मुखालिफ बयानियाँ लाने की मजमूम कोशिश कर रहे हैं। पाकिस्तान खित्ते में अमन और इस्तेहकाम का ख्वाह है। किसी भी बराह रास्त या बिलावास्ता सरहदी खिलाफ वर्जी का फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की GHQ में 17वीं नेशनल वर्कशॉप में बलोचिस्तान के शुरा से गुफ्तगू। ESPR के मुताबिक फील्ड मार्शल ने मुलाकात में विफाकी और सूबाई हुकूमत के बलोचिस्तान में तरक्याती इकदामात पर गुफ्तगू की। उन्होंने बलोचिस्तान के बेपनाह इक्तिसादी इम्कानात को अवाम की बेहतरी के लिए बरूए कार लाने पर जोर दिया और नौजवानों को कौमी धारे में शामिल करने और बाइख्तियार बनाने में सिविल सोसाइटी के मुस्बित किरदार को सराहा। फील्ड मार्शल का कहना था कि बलोचिस्तान पाकिस्तान का फख्र है। बलोचिस्तान के लोग निहायत बासलाहियत, बाहिम्मत और मुहिब्बे वतन हैं। फील्ड मार्शल का कहना था कि पायदार तरक्की के लिए नौजवानों का फाल किरदार निहायत अहम है। जाती सियासी मफादात पर मबनी एजेंडों को रद्द करके मुल्की मफाद को मुकद्दम रखना होगा। रियासत तमाम दहशत गर्दों के खिलाफ भरपूर कार्रवाइयाँ कर रही है ताकि बलोचिस्तान को उनके शर से पाक किया जा सके। ISPR के मुताबिक वर्कशॉप के इख्तिताम पर मुफस्सल सवाल जवाब के सेशन का भी इनकाद। में दहशतगर्दी का बड़ा मंसूबा नाकाम। CTD की कार्रवाई में 5 दहशतगर्द हलाक। दहशतगर्दों के ठिकाने से भारी मिकदार में असलहा और गोला बारूद और अहम दस्तावेजात बरामद। तर्जुमान CTD के मुताबिक हलाक दहशतगर्द फोर्सेस पर हमलों में मुलव्वस थे। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं, वफाक और नए वज़ीर आला को महाजराई के बजाय मिलकर काम करना होगा। हमारा सूबा मुश्किल हालात से गुजर रहा है। अफगानिस्तान के साथ अमन मुआहदा खुशाइंद है। अमन के क़याम के लिए पाक फौज और पुलिस ने जानों की कुर्बानियाँ दी हैं। दुनिया न्यूज़ के नुमाइंदे आमिर जमील ने गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा से गुफ्तगू की है। आइए आपको दिखाते हैं। जी बिल्कुल, सूबे में एक बार फिर नए वज़ीर आला का इंतखाब हो चुका है, हल पर्दारी हो चुकी है। ताहम उम्मीद ये की जा रही है कि इस नए वज़ीर आला से वफाक और सूबे के माबैन जो महाज आ रही थी वो किसी हद तक कम होगी। इस वक्त हमारे साथ गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा मौजूद है। मैं समझता हूँ कि इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा, और आपको भी पता है कि हम एक बड़े मुश्किल हालात में गुजर रहे हैं, जहाँ पर एक हमारे पड़ोस में अफगानिस्तान के साथ हालात ख़राब, जिस पर भी आपने देखा कि कुछ हुआ। फिर हमारे इंटरनल सिक्योरिटी के हालात आपको पता है कि जो हमारे फ़ौज के नौजवान और ऑफिसर्स, FC के नौजवान और ऑफिसर्स, पुलिस के नौजवान ऑफिसर्स शहादतें दे रहे हैं। अफगानिस्तान के साथ हमारे हालात इतने अच्छे नहीं थे, लेकिन अभी एक मुआहदा हुआ है, एक खुशहाल बात है। उसके बाद हमारे वसाइल के इशूज़ हैं, पानी के हैं, बिजली के हैं, गैस के हैं। तो मैं समझता हूँ कि वज़ीर आला को एक ज़िम्मेदारी निभानी पड़ेगी अमन के लिए, सूबे की तरक्की के लिए, सूबे की खुशहाली के लिए। हमने मिलकर काम करना है। बहुत शुक्रिया जी। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी हमारे साथ मौजूद है और उनके कहने के मुताबिक एक छोटी सी मुलाकात हुई है और इस छोटी मुलाकात में उन्होंने ये महसूस किया है और ये बात तय की गई है कि आपस में मिलकर सूबे के खुशहाली के लिए और अमन के लिए काम किया जाएगा। बानी पीटे समेत दीगर के खिलाफ 9 मई GHQ हमला केस की समाअत 5 नवंबर तक मुलतवी। शेख रशीद समेत दीगर मुलजिमान को हाजिरी के बाद जाने की इजाज़त दे दी गई। क्रिकेट मैच के बायस गवाहान अदालत में पेश ना हो सके। केस में अब तक इस्तगासा के 44 गवाहान की शहादतें कलमबंद हो चुकी हैं। वकला सफाई की जानिब से 13 गवाहान की दोबारा शहादत के लिए तलबी की दरख्वास्त पर भी समाअत मुलतवी। इंसदाद दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत रावलपिंडी के जज अमजद अली शाह ने समाअत की। पाक अफगान तजारती गुजरगाहों की बंदिश 11 रोज से राहदारी तजारत भी खत्म। ज़राए वजारत खारजा के मुताबिक अफगान सरहद पर तमाम बॉर्डर्स बंद हैं, कोई तजारती सरगर्मी नहीं हो रही, जबकि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान दो तरफा तजारत का हजम $2 अरब से ज़ायद है। इसी पर बात करेंगे। ज़ीशान यूसुफ जी हमारे साथ मौजूद हैं। जी ज़ीशान, बताइएगा।
دیکھیں ذرائع نے کنفرم کیا ہے کہ اس وقت تمام سرحدی گزرگاہیں جو ہے وہ بند ہے اور 60 کی دہائی کے بعد افغان تجارت جو ہمارے ساتھ دو طرفہ تجارت ہوتی ہے اس کے ساتھ ساتھ ٹرانزٹ ٹریڈ 60 کی دہائی کے بعد پہلی مرتبہ بند ہو چکی ہے اور وہ بھی اس وقت بند ہے اور افغانستان کی جو 60% ٹرانزٹ ٹریڈ ہے وہ پاکستان کی ذریعے ہی ہوتی ہے کیونکہ دوسرا جو ان کا سائڈ لگتا ہے یا جو دوسری پورٹ ان کو لگتی ہے وہ ایران کی ہے اور ایران پر سینکشنز ہے تو لہٰذا تمام زیادہ تر جو ٹرانزٹ ٹریڈ ہے وہ پاکستان کے ذریعے ہوتی ہے تو وہ بھی اس وقت بند پڑی ہے اور دو طرفہ تجارت بھی مکمل طور پر اس وقت بند پڑا ہے اور جو کامرس منسٹری ہے اس کے حکام نے جب ہم سے بات چیت کی تو بتایا کہ افغانستان اور پاکستان کے درمیان $2 ارب سے زائد دو طرفہ تجارت ہو رہی ہے اور اس میں جو $76 کروڑ ہے تو وہ چیزیں اتنے جو حجم کی چیزیں وہ پاکستان برآمد کرتا ہے جبکہ دوسری جانب افغانستان کو جو ہمارے ایکسپورٹس ہیں وہ تقریباً $1 ارب اور $56 کروڑ ہے تو یہ تجارتی سرگرمیاں مکمل طور پر جو ہے اس وقت بند ہو چکی ہے اور ساتھ میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جو تجارت ہے تو یہ تقریباً 4 بڑی سرحدی گزرگاہوں کے ذریعے ہوتی ہے جس میں ترخم بارڈر شامل ہے جس میں چمن بارڈر شامل ہے غلام خان ہے اور انگور اڈا ہے باقی بھی افغانستان کے ساتھ گزرگاہیں ہیں لیکن جو بڑی تجارتی سرگرمی ہے وہ انہی بارڈر سے ہوتی ہے تاہم دفتر خارجہ کے ذرائع نے کنفرم کیا ہے کہ مکمل طور پر جو ہے بارڈرز جو ہے وہ اس وقت بند ہے اور آگے اس پر کیا ہوگا یہ اب تک جو ہے واضح نہیں ہو چکا ہے کہ یہ بارڈرز کب تک کھلیں گے یا کب تک جو ہے وہ بند رہیں گے لیکن فی الحال آگے بڑھتے ہیں لاہور قلعہ کے نواں کوٹ میں پتنگ کی ڈور پھرنے سے نوجوان جاں بحق مزنگ کا رہائشی نوجوان گھر واپس جا رہا تھا گلے پر ڈور پھر گئی مرحوم گھر کا بڑا بیٹا اور اکیلا کمانے والا تھا مرحوم کا ایک چھوٹا بھائی 2 بہنیں ہیں آئیجی پنجاب عثمان انور کا نوٹس CCPO لاہور سے رپورٹ طلب کر لی DIG آپریشنز لاہور کو پتنگ بازی میں ملوث ملزمان کی فوری گرفتاری کا حکم زین علی ہمارے ساتھ موجود ہیں زین بتائے گا اس واقعے کی مزید کیا ڈیٹیلز ہیں اور اہل خانہ سے آپ کی بات ہوئی کیا جذبات ہیں ان کے جی بالکل تھانہ مزنگ کی حدود میں 21 سالہ نوجوان ڈور پھرنے سے جو ہے وہ جاں بحق ہو گیا ہے اور نعمان یوسف جو میڈیکل سٹور پر کام کرتا تھا رات 2 بجے کے قریب جب گھر واپس آ رہا تھا کہ اسی دوران نواں کوٹ کے علاقے میں گھر آتے ہوئے اس کے گلے پہ جو ہے وہ ڈور پھری اس حوالے سے ہماری جب لواحقین سے بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ نعمان جو ہے وہ جب یہ حادثہ اس کے ساتھ پیش آیا تو اس کے کزن عثمان کی جو ہے وہ گھر کال آئی اور ان کی جانب سے بتایا گیا کہ جو حادثہ جو ہے وہ ان کے بیٹے کو حادثہ پیش آیا ہے جب ہسپتال پہنچے تو ان کا جو بیٹا تھا نعمان یوسف وہ موقع پر جو ہے وہ دم توڑ چکا تھا اس وقت جو ہے وہ لواحقین جو ہے وہ غم سے نڈال ہیں دوسری طرف اگر بات کرتا چلوں تو پنجاب حکومت بھی جو ہے وہ اس وقت بسنت کی تیاریاں جو ہے وہ اجازت دینے کے قریب ہے اور اندیا دیا جا رہا ہے کہ اس مرتبہ موسم بہار میں جو ہے وہ بسنت منائی جائے گی جبکہ دوسری طرف پولیس کے جو دعوے ہیں وہ دھرے کے دھرے نظر آ رہے ہیں پتنگ بازی کنٹرول کرنے میں پولیس جو ہے وہ مکمل طور پر ناکام ہے لواحقین کا کہنا ہے کہ جو ملزمان ہیں ان کا تعین کر کے ان کو کیفر کردار تک جو ہے وہ پہنچایا جائے وزیر اعلیٰ مریم نواز کا ڈور پھرنے سے نوجوان کے جاں بحق ہونے پر افسوس کا اظہار 21 سالہ نعمان کے سوگوار خاندان سے اظہار ہمدردی و تعزیت مریم نواز کا غیر قانونی پتنگ بازی کے واقعے پر سخت غم و غصے کا اظہار ذمہ داران کے خلاف فوری کارروائی کا حکم وزیر اعلیٰ پنجاب نے CCPO سے رپورٹ طلب کر لی آگے بڑھتے کو بتائیں کہ لاہور میں اسموگ کی اوسطاً شرح 200 سے بھی تجاوز کر گئی ہے آلودگی کو کنٹرول کرنے کے لیے پنجاب حکومت اور ضلع انتظامیہ متحرک ہے جبکہ محکمہ موسمیات کے مطابق رواں دنوں لاہور میں بارش کا بھی امکان نہیں ہے مزید بتا رہی ہیں سامیہ سعید بالکل صوبائی دارالحکومت لاہور میں اسموگ کی شرح میں روزانہ کی بنیاد پر مسلسل اضافہ ریکارڈ کیا جا رہا ہے آج بھی شہر کا اوسط ایئر کوالٹی انڈیکس 200 سے تجاوز کر گیا ہے جبکہ شہر لاہور کے بعض علاقے ایسے ہیں جہاں پر ایئر کوالٹی انڈیکس 300-400 سے بھی تجاوز کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے تاہم شہریوں کو یہی کہا جا رہا ہے کہ احتیاطی تدابیر پر لازمی عمل کریں خاص طور پر بچے بڑے بزرگ اور جن کو سانس لینے میں دشواری ہے وہ ماسک کا استعمال جو ہے وہ لازمی کریں روزانہ شہر کی سڑکوں پر جو ہے وہ دن میں 2 دفعہ پانی کا چھڑکاؤ بھی کیا جاتا ہے فصلوں
کی باقیات جلانے والوں کے خلاف بھی گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے. کوڑا جلانے والوں کے خلاف بھی جو ہے وہ FIR درج کروائی جا رہی ہیں تاکہ جو ہے وہ بر وقت فضائی آلودگی کو کنٹرول کیا جا سکے. مگر شہری بھی اپنی مدد آپ کے تحت اپنے ماحول کو صاف رکھیں, زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ پلانٹیشن کریں. لاہور کے داخلی راستوں پر بھی جو ہے وہ نگرانی کی جا رہی ہے تاکہ کوئی بھی دھواں چھوڑنے والی گاڑی جو ہے وہ لاہور میں نہ داخل ہو سکے. محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ تاحال شہر لاہور میں بادل برسنے کے جو ہیں وہ کوئی بھی امکانات نہیں. تاہم اگر شہر لاہور میں بارش نہیں ہوگی تو دیکھا جائے گا کہ آئندہ آنے والے دنوں میں فضائی آلودگی میں مزید اضافے کا امکان ہے.